इज्जत ने उम्मत मुस्लिमा पर खास एहसान फरमाए हैं। ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा जैसे खुशी के दो मुकद्दस त्योहार अता फरमाए हैं, जिनके आते ही हर मुसलमान के दिल में खुसूसी जोश और वलवला पैदा हो जाता है। ईद उल अज़हा के दिन उम्मत मुस्लिमा के मुसलमान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अजीम सुन्नत को जिंदा करते हैं। यूं तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सारी जिंदगी अजीम शान कुर्बानियों से आरास्ता है, मगर बाहुक्म खुदाबंदी अपने लाडले फर्जंद हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के नाजुक और नर्म खूबसूरत नूरानी गले पर अपने दस्ते मुबारक से पूरी कुव्वत के साथ तेज धार छुरी का चलाना ऐसी लामिसाल और मुनफरिद कुर्बानी है कि तामील हुक्म इताते खुदाबंदी की ऐसी मिसाल नहीं मिलती। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की इस कुर्बानी की याद ताज़ा करने के लिए मुसलमान हर साल 10 जिलहज को कुर्बानी पेश करते हैं। इस साल भी जब जिलहज का चांद आसमान पर नमूदार हुआ तो हुज्जाज कराम के चेहरों पर खुशी की एक लहर दौड़ गई। वो चांद को देखकर दुआया कलमात अदा कर रहे थे। हर सू फजा में रौनक थी, एक अजीब सी रूहानियत हर सू बिखरी थी कि तभी देखते ही देखते आसमान पर बादलों ने झुरमट बनाना शुरू कर दिया और इन बादलों से यूं नूर की रोशनी निकलने लगी जैसे वो बादल न हो बल्कि चमकता हुआ चांद हो। जब एकदम से खाना काबा में रोशनी की फुहार फूटने लगी तो मुसलमानों ने फौरन आसमान की जानिब देखा। इस कदर रोशनी थी कि हुज्जाज कराम की आंखें चुंधिया गईं। वो अल्लाहु अकबर के नारे बुलंद करने लगे। आसमान पर दिखाई देता वो नूर एक मखलूक की शक्ल इख्तियार कर चुका था, ऐसी मखलूक जो एक घोड़े पर विराजमान थी और पूरे आसमान को अपनी सल्तनत समझते हुए जा रही थी। दोस्तों, ये मंजर देखना था कि लोगों पर हैबत तारी हो गई। वो एक जबान होकर अल्लाहु अकबर के नारे लगाने लगे। रिपोर्ट्स में ये बात सामने आई है कि वो नूरानी मखलूक आसमान पर 10 मिनट तक जाहिर होती रही और इसके बाद धुएं की मानंद फजा में ही गायब हो गई। वो कौन था, कोई जिन या फरिश्ता? ये बात लोगों के जहनों में एक सवालिया निशान छोड़ चुकी थी। लोगों को बेसाख्ता हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी याद आने लगी। अजीब मंजर था जब बाप ने अपने 9 उम्र फर्जंद से पूछा, ऐ मेरे बेटे, मैंने ख्वाब में देखा कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ, बता तेरी क्या मर्जी है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से ये राय इसलिए नहीं पूछी कि अगर बेटे की राय होगी तो ऐसा करूंगा, वरना मैं अपने बेटे को ज़िबा नहीं करूंगा। नहीं, ऐसा हरगिज नहीं, बल्कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने राय इसलिए पूछी थी कि मेरी नबूवत का वारिस इस आजमाइश में पूरा उतरता है या नहीं, और ये भी मालूम हो जाए कि अल्लाह के हुक्म के बारे में बेटे का तसव्वुर क्या है। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की फरमाबरदारी देखिए। वो बेटा भी तो कोई आम बेटा नहीं था, वो भी आखिर खलीलुल्लाह का फर्जंद अर्जुमन था। अगर बाप खलीलुल्लाह के मर्तबे पर फाइज था तो बेटे के सर पर भी ज़बीउल्लाह का ताज सजने वाला था, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम ही की सल्ब अदर से आकाए दो जहां, ताजदार अंबिया, शफीए रोज़े जज़ा जनाब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नूरे मुबीन से इस जहां को दायमी रोशनी से मुनव्वर करने वाले थे। इसलिए वारिस नबूवत ने भी इताअत की हद कर दी। आप अलैहिस्सलाम ने अपने बाप के आगे सर को झुका दिया और ये भी नहीं पूछा कि अब्बाजान मुझसे क्या जुर्म सरजद हुआ है, मेरी खता क्या है जो आप मुझे मौत के हवाले करने जा रहे हैं, बल्कि कुर्बान जाऊं उस बेटे पर जिसने इंतहाई आजिज़ी और इंकिसारी से अपने बाप के आगे गर्दन झुकाते हुए जो कलिमात अपनी जबान से इरशाद फरमाए वो कयामत तक नस्ल इंसानी के लिए मशले राह बन गए। चुनाचे आपने इरशाद फरमाया। उस बेटे ने कहा, ऐ अब्बाजान, आप वही कीजिए जिसका आपको हुक्म दिया गया है, इंशाअल्लाह आप मुझे अनकरीब सब्र करने वालों में से पाएंगे। सूरह साफ़ात आयत नंबर 102। ऐ अब्बाजान, मैं रोऊंगा नहीं और ना ही मैं चिल्लाऊंगा और ना ही आपको इस काम से मना करूंगा। अब आप चलिए और इस हुक्म की तामील में देर न कीजिए, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। ये फैजान नजर था कि मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी। अब आगे बढ़कर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को पेशानी के बल लिटा दिया और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के इश्क में अपनी गर्दन मुबारक जमीन पर रख दी और बाप ने छुरी को चलाना शुरू किया तो आसमान के फरिश्ते पहली दफा इताअत खुदाबंदी और तस्लीम और रजा का ये आलीशान मंजर देखकर शशदर रह गए। करीब था कि छुरी चल जाती, लेकिन अल्लाह करीम की तरफ से निदा आई, ऐ इब्राहिम, तुमने ख्वाब को सच कर दिखाया। ये एक बड़ी आजमाइश थी, तुम इसमें कामयाब हुए और अल्लाह ताला ने जन्नत से हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बदले कुर्बानी के लिए एक दुम्बा भेज दिया और यूं ये सुन्नत इब्राहिमी कयामत तक हर साहिब इस्तात पर वाजिब कर दी गई। वो कुर्बानी राह हक में जो इस्माइल अलैहिस्सलाम ने दी
حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ قربانی کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس میں ہمارا کیا فائدہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارا فائدہ یہ ہے کہ تمہیں قربانی کے جانور کے ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ملے گی۔ انہوں نے پھر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اون کا کیا حکم ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اون کے ہر بال کے عوض میں بھی ایک نیکی ملے گی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ منورہ میں 10 سال قیام فرمایا اور ہر سال قربانی کی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قربانی کے دن کوئی نیک عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک قربانی کا خون بہانے سے بڑھ کر محبوب اور پسندیدہ نہیں۔ ترمذی، ابن ماجہ۔ ہمیں چاہیے کہ عید الاضحیٰ کے ایام میں پورے ذوق و شوق کے ساتھ سنت ابراہیمی زندہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانی کریں اور عید الاضحیٰ کی خوشیوں میں غرباء و مساکین اور محتاجوں کو بھی شامل کریں اور رسمی رکھ رکھاؤ کو بالائے طاق رکھتے ہوئے غریب لوگوں کو بھی گلے سے لگائیں، کیونکہ سچی خوشی تو وہی ہے جو آپ کو رد عمل کے طور پر ملے، اور جب کسی دکھی، غریب اور کمزور کو سینے سے لگایا جاتا ہے تو اس سے یقیناً مسرتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تمام اہل اسلام کی قربانیوں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ حج و قربانی کی مناسبت سے ماہ ذی الحج کو اللہ تبارک و تعالی نے اس قدر برکتیں اور سعادتیں عطا کر رکھی ہیں کہ آقائے دو جہان نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پہلی رات کے چاند کے ساتھ ذی الحج کا آغاز ہوتا ہے تو اس کی پہلی 10 راتوں میں سے ہر رات اپنی عظمت میں لیلۃ القدر کے برابر ہے۔ لیلۃ القدر کی مناسبت سے جہاں ماہ رمضان المبارک کو منفرد شان والی ایک رات لیلۃ القدر نصیب ہوئی ہے، جس کے اندر چند ساعتیں اللہ کے بندوں کی مغفرت و بخشش کا سامان لیے ہوئے وارد ہوتی ہیں، اور جن میں اخلاص کے ساتھ بندہ اپنے رب سے جو بھی بھلی شے طلب کرتا ہے وہ اسے عطا کر دی جاتی ہے۔ ادھر ماہ ذی الحج کی پہلی 10 راتوں کو عظمت و فضیلت کا وہ خزانہ عطا کیا گیا ہے کہ ہر ایک رات رمضان المبارک کی لیلۃ القدر کے برابر ہے۔ جس طرح رمضان المبارک کی برکتوں کو سمیٹ کر عید الفطر میں رکھ دیا گیا ہے اور اس دن کو خوشی کے دن کے طور پر مقرر کر دیا گیا ہے، ان 10 راتوں کے اختتام پر اللہ رب العزت نے عید الاضحیٰ کے دن کو مسرت و شادمانی کے دن کی صورت میں یادگار حیثیت کر دی۔ اس دن کو عرف عام میں قربانی کی عید کہتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان 10 دنوں عشرہ ذی الحج میں اللہ تعالیٰ کے حضور نیک عمل جتنا پسندیدہ و محبوب ہے، کسی اور دن میں اتنا پسندیدہ و محبوب تر نہیں۔ صحابہ کرام نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ کے راستے میں جہاد بھی نہیں؟ فرمایا، جہاد فی سبیل اللہ بھی نہیں، ہاں وہ شخص جو اپنی جان اور مال کے ساتھ نکلا اور کچھ لے کر گھر نہ لوٹا۔